बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ज़ेम डॉक्टर गुलाम अहद द डॉक्टर अहद एकेडमी से डियर स्टूडेंट्स नगनी क्लास के बमुंगा कुम चीज मुसर द सेकंड ईयर केमिस्ट्री ला देखिए जमुसरा जे कुम चैप्टर नंबर सेकंड है आगे की जमुगा नगने जे कुम टॉपिक ते हागदे रिएक्टिविटी ऑफ अल्कीन। बाज औकात तो पेपर की यो क्वेश्चन चुकुम दे हगा अक्सर राजी और क्वेश्चन दा सिगी छे why alkenes are more reactive than alkane दा प्रूव कई दा एक्सप्लेन कई ची alkene ची दे alkane ना वली more reactive है तदी डिफरेंट रीजन दी मुंगो जुख पल पॉइंट करता स्टूडेंट्स ऑफ पेतासो दी स्ट्रक्चर तलक मामूले को दे गौर हो गई पदे की जो कि खबरा द alkene को द alkene की जो मुंगो मेजर कंपाउंड ऑफ हगा को सरदे ईथीन जो कुम दे फार्मूला C2H4 पर ईथीन की कार्बन कार्बन कमंस की जो कुम दे नो डबल बॉन्ड मौजूद दे और द ईथीन जो कुम दे स्ट्रक्चर दे पदी की यो कार्बन दारे और सेकंड कार्बन दारे चूंकि दा हम पहाड़ादेशन को हम दा खबर डिस्कस कर क्लास फर्स्ट ईयर की दा कार्बन छिदे द जो कुम यो ऑर्बिटल ले कुम ते चिमुगा sp ऑर्बिटल वीरजू दा ऑर्बिटल जो दे sp2 ऑर्बिटल ले रजू दा ऑर्बिटल द दी कार्बन और द दी कार्बन दा पदी की ओवरलैपिंग हो की और दा ओवरलैपिंग जो कुंदे दा लीनियर ओवरलैपिंग हो शी और दी परिजन की सिग्मा बॉन्ड जो कुंदे आगे डेवलप की देना अलावा द दी कार्बन से जो अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है कुछ z ऑर्बिटल है और द दूसरा जो अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है z ऑर्बिटल दा यो नवीन को दा साइड वाइज राजी और दिस साइड वाइज ऑर्बिटल द ओवरलैपिंग पर रिजल्ट की वजह की पाई बॉन्ड जो दे रहा डेवलप की ब्याजो सरकम पदी स्ट्रक्चर माने मामूले मुक्ति वास्तु दागम मुसद्दारे चिददी कार्बन न्यूक्लियस डाले और दी कार्बन न्यूक्लियस जो दे आगा मुसद्दारे क्योंकि पर न्यूक्लियस पानी पॉजिटिव चार्ज भी द दी न्यूक्लियस और द दी न्यूक्लियस कमस की तरफ के सिग्मा बॉन्ड जुड़ेगी संचिमा पदी की किताब से एक्सप्लेन था और सिग्मा बॉन्ड चिकल जुड़ेगी तो द दी कार्बन चिकल न्यूक्लियस ते द सर दा इलेक्ट्रॉन दे और द दी कार्बन द न्यूक्लियस सर दा इलेक्ट्रॉन दे तो दा इलेक्ट्रॉन चिकल की ये मस्त तरह से दी प्रेजेंट की वजह की सिग्मा बॉन्ड डेवलप शी वो जो द दी कार्बन सर दा अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल तो अब ऑर्बिटल दी की मां मेंशन करे रे और दी कार्बन सर दा अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल ले हा ऑर्बिटल मां दी की मेंशन करे तो दा ऑर्बिटल जो की बिल्कुल यो वाला दा सरादगी और दी की जो केनो पाई बॉन्ड डेवलप शवे वो गुण रिएक्टिविटी दी की एक्सप्लेन की दल की द दी न्यूक्लियस वाले जो की पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन वाले नेगेटिव चार्ज है वो द इलेक्ट्रॉन को प्रातरी द बिटवीन टू न्यूक्लियस प्रातरी यो न्यूक्लियस दारे यो न्यूक्लियस दारे तो द न्यूक्लियस दोनों लगी और पर दे इलेक्ट्रॉन वाले फोर्स इस्तेमाल है वो चूंकि द इलेक्ट्रॉन चुंकी द दोनों न्यूक्लियाई त चुंकी नजदीकी द पर सेंटर के पर मध्य के प्रातरी लिहाजा पर दे इलेक्ट्रॉन वाले the nucleus attraction jidero agasare agar is a strong ne no the strong attraction the wajina the sigma bond kunde da consider kigi as a strong bond that is mazboot bond है ते strong bond है ताकि attraction better zyad le लेकिन जब मुंगे दी पाई इलेक्ट्रॉन दो गुरु चिरकुम परिजन की पाई बॉन्ड जुड़ से है द पाई इलेक्ट्रॉन जो कुंडी पदी इलेक्ट्रॉन वाले होम नेगेटिव चार्ज है उस द इलेक्ट्रॉन द दी न्यूक्लियस थे और द इलेक्ट्रॉन द दी न्यूक्लियस थे दोस्तन ची द न्यूक्लियस पदी इलेक्ट्रॉन वाले फोर्स इस्तेमाल है हम दर्शन द पॉजिटिव न्यूक्लियस पदी नेगेटिव इलेक्ट्रॉन वाले अट्रैक्शन यानी फोर्स के इस्तेमाल है हो कता सु को है द दी पाई इलेक्ट्रॉन और द दी न्यूक्लियस परमस की चुकुम फासिलेला द फासिले सेवाल is compared to this point. This is the d nucleus of the d electron commons के फासिले सरा दा हुत्ता की सेवा ने दा ग्रेटर ना वो सब पदी सेवा फासिले पर वजह पाने the d nucleus पदी इलेक्ट्रॉन वाले अट्रैक्शन से भी दा कम हुई as compared to
sigma electron نو پدې وجه باندې دا الکترون چې کوم دي دا سی وی چې لکه دا ایزیلی چې کوم دی دا ایکسپوز وي مطلب دا ایزیلی اویلیبل وي چاته الکتروفایل هغه سپیشیز چې هغه الکترون لیوینګ سپیشیز دي الکتروفایل الکترون لیوینګ سپیشیز یعنی چې کوم سپیشیز کم سیز د الکترون سره مینا کوي پایل الکترون لور وته هم ویل شو اوس دا فرض کړئ یو الکتروفایل دی په الکتروفایل باندې سوي په د باندې چې پوزټیو چارج وي نو دا الکتروفایل اٹیک کوي په دې 18 باندې خو په دې 18 کې دا الکتروفایل چې راځي دا په هغه الکترون باندې اٹیک کوي چې کوم الکترون ایزیلی اویلیبل وي دا ایکسپوز وي بالکل چې کوم د الکتروفایل دا نو دا الکتروفایل راځي او دا بالکل په دې پای الکترون باندې څه کوي د په دې الکترون باندې اٹیک کوي او چې په دې باندې اٹیک وکړي نو دا باندې سکی دا باندې بریک کې وځي نو سکی ځان وتا ایټ په دې وجه باندې موږ وایو چې الکین چې دا مور ریاکټیو دی ولې مور ریاکټیو ډیو ټو د پریزنس اف پای الکترون د موجودګۍ په وجه باندې الکتروفایل پر اٹیک کوي او یا سره چې دا چونکی انسیچوریټډ کمپاوند دی الکین دی ډبل بانډ کې دی لہذا چې کله الکتروفایل په د اٹیک کې دی او تزاد اډ کوي نو د دې پر ځل کې با انسیچوریټډ کمپاوند هغه سیچوریټډ کمپاوند چې هغه دبا کنورټ کیږي نو دلته کې کوم ریاکشن کیږي په دې کې با اډیشن ریاکشن چې کوم دی هغه راځي نو دا څه څه ده اور په یو پوینټ یا ساتي چې په پای الکترون باندې ولې د اٹیک کوي یو ریزن ماته چې دا ایزیلی اویلیبل دي او چونکی دا نیوکلیس اټریکشن کې هم کم دی د نیوکلیس په فاصله باندې دي دوی پوینټ ورته چې د سیګما بانډ بریک کول لپاره 83 کیلو کیلری پر مول انرژي پکار ده او د پای بانډ بریک کول لپاره 63 کیلو کیلری پر مول انرژي چې کوم دی هغه درکار ده چونکه د پای بانډ بریک کول لپاره کم انرژي پکار ده لہذا دا بانډ چې کوم دی دا په پیلا بریک کیږي دا به ایزیلی چې کوم دی دا به بریک کیږي دا ټول پوینټ چې کوم دی ما په دې تیوري کې هم ایکسپلین کړی دي هغه موږ سره ولې پوینټ دا دی چې الکین 1 سیګما بانډ and 1 pi bond is present چې ماته څه درته کیږي دویم پوینټ دا دی چې سیګما بانډ is formed by the linear overlapping of atomic orbital چونکه د linear overlapping پر ریزلټ کې جوړیږي but and pi bond is formed by sidewise overlapping او pi bond چې کوم دی نو دیما بالکل sidewise به راځي جوړیږي sigma electron are attracted by two nucleus دلته کې دا الکترون دي دا sigma electron دا third nucleus یو بل ځای څه کوي strongly attract کوي pi electron are present away from the nucleus چونکه دا pi electron د nucleus نه لري پراته دي لہذا attraction سره هغه weak دي so electrophile attack easily on pi electron तो electrophile जो होते हैं बाबा pi electron वाली आसान अटैक गई these electron are easily available for attraction या attacking क्योंकि दा electrophile का बिल्कुल easily available नहीं लिहाजा electrophile का पसमन अटैक गई पदे pi electron वाले अटैक गई पदे वो जमाने में मिले शु due to the presence of pi electron alkene considered as a more reactive species as compared to alkane دا د سره د دې ټاپک ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې وزل بیا زریګم تر هغه وخت پورې اجازه اخلم د الله